चाल है, कैसी सेहत तबीयत आपकी। वेलकम टू माय चैनल सक्सेस ऑन योर डोर। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे मेडिकल के हवाले से, मेडिकल के स्टूडेंट्स पे बात करेंगे, क्योंकि ये बड़ी एक लॉन्ग डिस्कशन है और डॉक्टर्स हज़रात जो हैं वो हमारे माशरे में उनको बहुत ज़्यादा माना जाता है, तो इस पर ज़रा डिस्कशन भी ज़रा थोड़ी लेंथी है। तो जो MBBS में जाने के लिए जो बेसिक रिक्वायरमेंट्स होती हैं कि आपके MCAT में अच्छे मार्क्स होने चाहिए और आपके जो FSC में भी हैं वो भी बहुत ज़्यादा अच्छे मार्क्स होने चाहिए। इवन कि कल तो जो है वो 90+ से ऊपर बात जा चुकी है। मैं आप लोगों के साथ एक डाटा शेयर करता जाऊँ कि हर साल 70 से 80 हज़ार जो लोग हैं ना वो MBBS के लिए अप्लाई करते हैं, मतलब MCAT के लिए अप्लाई करते हैं, लेकिन उसमें से 3000 से 3500 के दरमियान जो हैं लोग वो एडमिशन अपना सिक्योर कर पाते हैं गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ में। कुछ का डायरेक्टली MBBS में हो जाता है, कुछ का BDS में हो जाता है एडमिशन। तो इस तरह करके 3000 से 3500 जो लोग हैं ना वो अपना एडमिशन जो है वो सिक्योर कर पाते हैं। तो बाकी जो लोग हैं 70 से 80 हज़ार जो बंदा अप्लाई करने वाला है, तो वो क्या करे, वो किधर जाए। मतलब हमारी जो है हम लोगों ने अपने बच्चों को इस कदर मतलब फीड कर करके, इस कदर उनको डिक्टेट कर करके डिप्रेशन का शिकार कर दिया होता है कि वो अगर नहीं क्लियर कर पाते तो वो एक अलग ही किस्म का ट्रोमा में चले जाते हैं। पाकिस्तान में तकरीबन 168 के लगभग जो हैं वो प्राइवेट कॉलेजेस हैं, जिसमें से आलमोस्ट जो 17 है उनकी जो है एफिलिएशन गवर्नमेंट से है। तो आप अगर अफोर्ड कर सकते हैं तो अगर आपके पास गवर्नमेंट के बाद आपके पास प्राइवेट ऑप्शंस आ जाते हैं, लेकिन ये है कि प्राइवेट कॉलेजेस को है अब काफ़ी ज़्यादा छूट मिल चुकी है, तो उनकी फीसेस भी काफ़ी ज़्यादा हैं। तो बात आती है अफोर्डेबिलिटी पे। अगर तो आप अफोर्ड कर सकते हैं तो डेफिनेटली आप प्राइवेट कॉलेजेस से कर सकते हैं, लेकिन जो लोग मतलब प्राइवेट कॉलेजेस से भी परस्यू नहीं कर सकते, वहाँ से भी MBBS नहीं कर सकते, उनके लिए क्या हो सकता है। जो मेरी रिसर्च है या मेरे नॉलेज के मुताबिक, अगर आप कम्प्लीटली अगर आप मेडिकल में ही रहना चाहते हैं ना, तो 7 से 8 फील्ड्स जो हैं ना वो ऐसी हैं कि आप जो है अगर उनमें रहते हैं तो अगर आपके मार्क्स कुछ इस हद तक हैं कि आप एडमिशन सिक्योर कर सकते हैं तो आप उन फील्ड्स में रह सकते हैं MBBS के बाद भी। लाइक आजकल बड़ी इमर्जिंग फील्ड है DPT में अगर आप 975 या 1000 की रेंज में आपके मार्क्स होते हैं तो आप गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ में अप्लाई कर सकते हैं DPT के लिए। DPT बेसिकली डॉक्टर ऑफ फिज़िकल थेरेपी होती है। तो आजकल इनका बड़ा यानी कि ना अच्छा ट्रेंड है, तो आप DPT में भी जा सकते हैं। अगर आप गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में एडमिशन नहीं सिक्योर कर पाते तो आपके पास एक प्राइवेट के ऑप्शन भी मौजूद होते हैं, प्राइवेट में भी जा सकते हैं आप। तो DPT के बाद आ जाता है हमारा D फार्मेसी आ जाता है, जिनको फार्मासिस्ट भी कहते हैं। अगर आपके नॉलेज में हो तो रिसेंटली हमारी गवर्नमेंट ने बहुत ज़्यादा सख्ती कर दी थी कि हर जो मेडिकल स्टोर है ना वहाँ पे फार्मासिस्ट का बैठना ज़रूरी है। D फार्मेसी की बेस पे ये फार्मासिस्ट के लिए गवर्नमेंट जॉब्स कम है, इसमें परेशानी की बात नहीं है। अगर आप फार्मासिस्ट बनते हैं तो फार्मासिस्ट D फार्मेसी की बेस पे आप अपनी कंपनी मेडिसिन कंपनी स्टार्ट कर सकते हैं, आप अपना मेडिकल स्टोर बना सकते हैं। मतलब ऐसी बात नहीं है कि इसका स्कोप नहीं है, आप बड़ी लग्जूरियस लाइफ गुजार सकते हैं, बड़ा अच्छा यानी कि आप जो है अपना लाइफस्टाइल जो मेंटेन कर सकते हैं। फिर अभी थोड़ी यानी कि इस चीज़ में गवर्नमेंट ने सॉफ्ट कॉर्नर दिखाया है, लेकिन आने वाले टाइम में ये चीज़ ज़रूरी हो जानी है। ये चीज़ बल्कि ज़रूरी नहीं, बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जानी है कि कोई भी मेडिकल स्टोर होगा वहाँ पे फार्मासिस्ट लाजमी बैठेगा, मतलब फार्मासिस्ट की मौजूदगी वहाँ पे ज़रूरी होगी। तो फार्मासिस्ट है, फार्मासिस्ट के बाद आगे आ जाती है DVM फील्ड आ जाती है। हमारे माशरे में जो DVM है, जो DVM डॉक्टर्स होते हैं इनको मतलब बड़ा डिग्रेड किया जाता है। मतलब कि हमारा एक नेचुरल सी हमारा एक डायलॉग है कि यार इतना पढ़ के अब तुम डंगर डॉक्टर बनोगे, लेकिन ऐसा नहीं है। पाकिस्तान में इस चीज़ को इस हवाले से लिया जाता है। तो हमारा जो है माशरा, हमारे माशरे में जो है ना DVM को बड़ा यानी कि ना एक किया जाता है, डिग्रेड किया जाता है, लेकिन ऐसी बात नहीं है। DVM का बहुत ज़्यादा स्कोप है।
اگر آپ یورپ کی طرف چلے جائیں تو آپ کی سوچ سے زیادہ ڈی وی ایم کا اسکوپ ہے. لائک آسٹریلیا، نیوزی لینڈ اور دوسرے جو کنٹریز ہیں ان میں ڈی وی ایم کا بہت زیادہ اسکوپ ہے. تو ایک یہ فیلڈ ہو سکتی ہے میڈیکل کے حوالے سے. پھر اس کے علاوہ جو ہے ایم ایل ٹی کر سکتے ہیں. ایم ایل ٹی ہے جو میڈیکل لیب ٹیکنالوجی. میڈیکل لیب ٹیکنالوجی میں یہ ہے کہ ہمارے جو لیب لیول پہ مطلب جتنے بھی ٹیسٹ وغیرہ آتے ہیں اس کی بیس پہ ہم وہاں پہ اپلائی کر سکتے ہیں, اس کا لائسنس اپلائی کر سکتے ہیں, وہاں پہ جابس اپلائی کر سکتے ہیں. تو اس کے بعد اگر ہم آگے ایم ایس کر لیتے ہیں تو ایم ایس کی بیس پہ ہمیں ڈائریکٹلی 17 اسکیل میں جو ہے وہ ایک اچھی جو ہے جاب مل سکتی ہے. پھر آگے ایم آئی ٹی آ جاتی ہے, میڈیکل امیجنگ ٹیکنالوجی. اس میں آ جاتا ہے جیسے کہ ہمارے یہ جو ایکس ریز وغیرہ ہوتے ہیں یہ فیلڈ آ جاتی ہے. تو اس میں بھی بالکل ویسے ہی اگر آپ ایم ایس کر لیتے ہیں تو مطلب 17 اسکیل میں آپ جاب اپنی سیکیور کر سکتے ہیں. پھر آگے آپٹومیٹری ہے. آپٹومیٹری جو ہے فیلڈ یہ آئس سے ریلیونٹ ہے. مطلب یہ وہ فیلڈز ہیں جن کے بارے میں ہم لوگوں نے بیسیکلی سنا ہی کیا ہوتا ہے, ڈی پی ٹی سنا ہوتا ہے, ڈی فارمیسی سنا ہوتا ہے, یا زیادہ سے زیادہ ایم آئی ٹی سنا ہوتا ہے. تو آپٹومیٹری ہے. آپٹومیٹری میں جناب والا آپ آئس سے ریلیونٹ ہے. تو اگر آپ پیورلی میڈیکل میں ہی رہنا چاہتے ہیں تو آپ آپٹومیٹری بھی کر سکتے ہیں. پھر اس کے بعد آ جاتی ہے آڈیومیٹری ہے. آڈیومیٹری میں بھی مطلب یہ ہے ہمارے ایئر سے ریلیونٹ ہے. تو یہ جتنی بھی فیلڈز ہیں ان میں اگر آپ لوگ آگے ایم ایس کر لیتے ہیں تو آپ ایک 17 اسکیل میں اچھی یعنی کہ نا آپ ایک جاب سیکیور کر سکتے ہیں. تو اپنے آپ کو کبھی بھی جو ہے یہ کنسیڈر نہ کریں کہ اگر آپ لوگ ایم بی بی ایس میں ایڈمیشن نہیں سیکیور کر پائیں تو دنیا ختم ہوگی. ایسی بات بالکل نہیں ہوتی. جو رزق ہوتا ہے, رزق اللہ تعالیٰ کی ذات نے جو ہے نا ہمارے نصیب میں لکھ دیا ہے ہمیں جتنا ملنا ہے. تو کبھی بھی رزق کے حوالے سے پریشان نہیں ہونا. کوئی بھی فیلڈ ہے, کسی بھی آپ نے فیلڈ میں جانا ہے, کوئی بھی پروفیشن چوز کرنا ہے تو ہمیشہ کوشش کریں, ہمیشہ ایک سنسیئر نیت کے ساتھ کریں اور اس چیز کو یعنی کہ اپنے دل اور دماغ میں رکھیں کہ ہم نے سرو کرنا ہے, ہم نے لوگوں کی خدمت کرنی ہے. تو بلیو می کہ ہم 3 سے 4 چیزیں ایسی ہیں کہ ہم انہی 3 سے 4 چیزوں کو لے کے پوری زندگی پریشان رہتے ہیں. تو آپ لوگوں کو سرو کریں. لوگوں کو سرو کرنے سے آپ کو لوگ دعائیں دیں گے. تو دعائیں جو ہیں دعاؤں سے بہت کچھ بدل جاتا ہے. سب کچھ میرے خیال سے سب کچھ دعاؤں سے ہی ہوتا ہے. تو اس لیے جو ہے اپنے آپ کا اپنا جو ہے یہ مائنڈ سیٹ بنا لیں کہ آپ لوگوں نے سرو کرنا ہے. باقی رزق اللہ تعالیٰ کی ذات نے دینا ہے وہ ڈیفینیٹلی آپ کو ملنا ہے. تو یہ تھی جو میڈیکل سے پیور میڈیکل سے ریلیونٹ فیلڈز تھی. تو یہ میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی. ان شاء اللہ تعالیٰ آگے ہم مزید لیٹ سپوز کے کچھ لوگ مطلب ان فیلڈز میں نہیں جانا چاہتے, مطلب ایم بی بی ایس کی بات کہ وہ ذرا سیپریٹ فیلڈ میں جانا چاہتے ہیں تو جو ہے ان کے بارے میں بھی ڈسکس کریں گے. اور سیکنڈلی یہ ہے کہ ریپیٹیشن کی طرف مت جائیں. میرا ماننا یہ ہے کہ ریپیٹیشن کی طرف مت جائیں. اگر آپ لوگوں کو بہت زیادہ اپنے آپ پہ کانفیڈینس ہے اور آپ لازمی ہی کرنا چاہتے ہیں, لازمی ہی جانا چاہتے ہیں تو ٹھیک ہے آپ ریپیٹیشن کی طرف جائیں. لیکن مین وائل جو ہے آپ کسی نہ کسی اور یونیورسٹیز میں اپنا ایڈمیشن یا کسی اور کالج میں اپنا ایڈمیشن سیکیور کر لیں. کچھ لوگ ایون اس قدر ڈپریشن کے شکار ہو چکے ہوتے ہیں کہ وہ اپنے آپ کو روم میں بند کر لیتے ہیں. جب آپ کسی اور یونیورسٹی یا کالج میں اپنا ایڈمیشن سیکیور کر لیں گے, وہاں پہ نیو ٹیچرز ہوں گے, نیو دوست ہوں گے آپ کے, تو آپ کا جو اسٹریس ہے یا آپ کا ڈپریشن جو ہے نا وہ بہت حد تک جو ہے نا وہ کم ہو جاتا ہے. تو باقی اگر آپ ریپیٹیشن کی طرف جانا چاہتے ہیں تو ٹھیک ہے, لیکن مین وائل جو ہے نا اپنا کہیں نہ کہیں ایڈمیشن لازمی سیکیور کریں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور ایٹ دی اینڈ میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ ہٹ کریں تاکہ آنے والے وقت کے ساتھ ساتھ آپ کو میری جو لیٹسٹ ویڈیوز ہیں وہ آپ لوگوں کو ملتی رہیں اور میں آپ لوگوں کی رہنمائی کرتا رہوں. اللہ حافظ.